सीरीज स्टार्ट की हुई है, डिवाइन विजडम, अल्लाही दानिश, अल्लाही हिकमत, और उसका जो आज का सरमन होगा हेवनली विजडम वर्सेस अर्थली विजडम, आसमानी हिकमत बा मुकाबल जमीनी हिकमत। तो बड़ी खूबसूरत बात है आज खुदा के कलाम में से डिलीवर करूंगा, और मेरा ईमान है कि इस हिकमत के तल्लुक से आप ब्लेसफुल होंगे और खुदावंद में जोर पाएंगे और दनाई को हासिल करेंगे, विजडम को हासिल कर सकेंगे और अपनी जिंदगी के मैटर को सॉल्व कर सकेंगे। अपने घरानों के अंदर खुशहाली हिकमत के जरिए से आएगी और सुकून इत्मीनान आपकी जिंदगी के अंदर आएगा जब आपकी जिंदगी में दानिश आ जाती है, हिकमत आ जाती है। तो बच्चों को मेरे साथ हवाला निकालिए खुदावंद के कलाम में से। आइए खुदावंद के कलाम में से हवाला निकालिए। याकूब का खत है, उसका 3रा बाब है, उसकी 13वीं आयत खुदावंद के कलाम में से। तुम में दना और फहम कौन है जो ऐसा हो वो अपने कामों को नेक चाल चलन के वसीला से उस हिकमत के साथ जाहिर करे जो हिकमत से पैदा होता है। आगे 14वीं आयत पढ़िए। लेकिन अगर तुम अपने दिल में सख्त हसद और तफरके रखते हो तो हक के खिलाफ न शेखी मारो न झूठ बोलो। ये हिकमत वो नहीं जो ऊपर से उतरती है बल्कि दुनियावी और नफसानी और शैतानी है। इसलिए कि जहां हसद और तफरका होता है वहां फसाद और हर तरह का बुरा काम भी होता है, मगर जो हिकमत ऊपर से आती है अव्वल तो वो पाक है, फिर मिलनसार, हलीम और तरबियत पंजीर, रहम और अच्छे फलों से लदी हुई, बेतरफदार और बेरिया होती है और सुलह करवाने वालों के लिए रास्ती का फल सुलह के साथ बोया जाता है। खुदावंद आपको बरकत देना चाहूंगा। एक और रेफरेंस खुदावंद के कलाम में से निकालिए। खुदावंद के कलाम में से पैदाइश की किताब को हम देखेंगे। पैदाइश की किताब है, 3रा बाब है, उसकी 6ठी आयत खुदावंद के कलाम में से। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने खाया। तब दोनों की आंखें खुल गई और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाई। एक आखिरी रेफरेंस खुदावंद के कलाम में से लीजिए। मैं चाहूंगा खुदावंद के कलाम में से निकालिए। इमसाल की किताब है, इमसाल 3रा बाब, उसकी 7वीं आयत खुदावंद के कलाम में से। तो अपनी ही निगाह में दानिशमंद न बन, खुदावंद से डर और बदी से करारा कर। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद इस कलाम की वजह से आपको बहुत बरकत दे। आइए बैठ जाएं। मैं चाहूंगा खुदा के कलाम के लिए, रूल के के लिए, पाक रूह के लिए जोरदार तालीम जाकर खुदा के नाम को बहुत कम तालीम, बहुत कम तालीम खुदावंद के लिए, पाक कलाम के लिए, होली स्पिरिट के लिए और खुदा के बेटे के लिए हम ताली बजा रहे हैं। मैं चाहूंगा जोरदार तालियां खुदावंद के लिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। बहुत शुक्र, आपको बहुत बरकत दे। आसमानी विजडम, आसमानी हिकमत और जमीनी हिकमत के ताल्लुक से हम सीखेंगे। यानी आसमानी जो हिकमत है बामुकाबल जमीनी हिकमत, हेवनली विजडम वर्सेस अर्थली विजडम के ताल्लुक से हम सीखने को हैं। तो हिकमत जो है ये बहुत जरूरी है जिंदगी के अंदर। हिकमत ना होने की वजह से घरों के अंदर मामला बिगड़ जाते हैं, झगड़े पैदा होते हैं, फसाद बर्पा हो जाते हैं। हस्बैंड वाइफ को हिकमत ना होने की वजह से, दनाई ना होने की वजह से उनके घराने के अंदर लड़ाई झगड़ा रहता है। तो अगर हिकमत होगी, दानिश होगी, विजडम होगी, तो आप अपने मसलों को सॉल्व कर सकेंगे। तो दनाई ना होने की वजह से, दनाई की कमी की वजह से इंसान जो है वो इन मसलों के अंदर झगड़ा रहता है। तो खुदावंद के कलाम में से मैं बता रहा हूं कि एक आसमानी विजडम है, आसमानी हिकमत है, आसमानी दानिश है। खुदावंद के कलाम में की वर्स जो है दानियल की किताब है, 12वां बाब, उसकी 3री आयत के अंदर कि खुदावंद के कलाम में लिखा, खुदा ने कहा दानियल को कि आखिर जमाना के अंदर दानिश अफजू हो जाएगी। दानिश अफजू का मतलब है बढ़ेगी। ये बढ़नी चाहिए हमारी जिंदगी के अंदर। नबियों के अंदर जो दानिश थी, हिकमत थी, उनसे बढ़कर खुदा ने दानियल को दी और दानियल से कहा कि किताब बंद कर दे, मोहर कर दे, तफ्तीश व तहकीक करेंगे आने वाले दौर के अंदर। और लिखा है उन पर ये भेद खुल जाएंगे, दानिश उनकी बढ़ जाएगी। आमीन।
ہم ان سے آگے دانش میں ہوں، حکمت کے اندر ہوں، اور جو ہمارے بعد آئیں گے وہ ہم سے بھی بہت آگے ہوں گے دانش میں۔ اس لیے دانش بھائی یہ بڑھنی چاہیے۔ دنیا کے اندر بھی دانش ہے، آسمانی حکمت ہے، جیسے آسمانی حکمت یعنی آسمانی حکمت کا علم ہونا، اس پر حکمت کا مطلب ہی میں نے بتایا کہ حکمت کا مطلب ہے کہ علم آپ کے پاس کسی چیز کا ہے تو پھر اس کی سمجھ کے ساتھ جب آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو وہ دانش شخص ہوتا ہے، دانا شخص، حکمت والا شخص ہوتا ہے۔ لہذا کسی بھی علم کی آپ کو سمجھ ہے، سمجھ کے ساتھ جب اسے اپلائی کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ کی زندگی میں دانش، دانائی ہے آپ کی زندگی۔ اگر علم ہی ہے خالی، فہم نہیں، خرد نہیں ہے، تو خالی علم ہو سکتا ہے مگر دانائی نہیں ہے ان کے اندر، حکمت نہیں ہے ان شخص کے اندر، خالی علم ہو سکتا ہے آپ کی زندگی۔ لیکن علم کے ساتھ جب آپ کی زندگی میں جو ہے سمجھ آ جائے گی، اس کی سمجھ کے ساتھ جب اسے استعمال کرنا جان جائیں گے، اس کا مطلب ہے آپ کی زندگی کے اندر دانش ہے، دانائی ہے۔ یہ دانائی بہت ضروری ہے گھروں کے اندر، فیملیز کے اندر۔ تو میں نے بتایا آسمانی علم کو جو ہے وہ ہم لیتے ہیں اور جب اس کو سمجھ کے ساتھ آگے اپلائی کرتے ہیں، آگے بیان کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے ہمارے پاس آسمانی حکمت ہے۔ یہ دانش افزو ہو جائے، دانش بڑھتی نظر آئے۔ آمین۔ اس طرح دنیا کے اندر بھی دانش ہے، دنیا کے اندر بھی حکمت، دنیا کی بھی حکمت ہے۔ ایک تو آسمانی حکمت ہے، دنیا کی بھی حکمت ہے۔ تو یہ حکمت جو آسمانی حکمت ہے کیسے ملتی ہے؟ یہ بھائیوں خدا کے کلام کو سننے سے ملتی ہے، اور پھر روح القدس کے ذریعے سے یہ حکمت ہمیں ملتی ہے۔ کوئی تیسرا اور وے نہیں ہے، کوئی اور تیسرا راستہ نہیں ہے۔ لہٰذا روح القدس کے ذریعے سے اور خدا کے کلام کے ذریعے سے یہ دانائی حکمت ہمیں کیا کرتی ہے؟ ملتی ہے۔ لہٰذا پاک روح ہماری زندگی کے اندر ہو، روح القدس ہماری زندگی کے اندر ہو، دانائی سے ہم مامور ہوں، تاکہ خداوند کے نام کو ہم جلال دے سکیں۔ آسمانی حکمت بھی ہو اور زمینی حکمت کے اندر بھی باتیں لکھی ہوئی ہیں، جیسے خداوند کے کلام میں یعقوب کے خط کے اندر لکھا ہے دنیاوی حکمت بھی ہے، نفسانی حکمت بھی ہے، اور پھر لکھا شیطانی حکمت بھی ہے۔ تو آپ دیکھیے آپ کو امتیاز کرنا آنا چاہیے کہ آپ کس وزڈم کے اندر ہیں، آپ کس وزڈم میں ہو کر کام کر رہے ہیں۔ یعنی آپ کی لائف جو ہے وہ فوراً آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ فلاں بندہ کس حکمت کے اندر ہے۔ آپ کو امتیاز ہو، سمجھ ہو کہ کس وزڈم کے اندر ہو کر آپ کیا کر رہے ہیں، چل رہے ہیں۔ اور کسی کے پاس اگر وزڈم ہوگی تو فوراً آپ کو یہ بھی پتا چل جاتا ہے، جیسے دنیا داری کا علم آپ کے پاس ہے تو دنیا کے خداوند کے کلام لکھا ہے یہ قسمیں ہیں وزڈم کی۔ دنیا کی وزڈم کے تعلق سے لکھا ہے دنیاوی، نفسانی اور لکھا ہے شیطانی حکمت۔ یہ دیکھیں، مگر اس کے اندر ساری نیگیٹو نہیں ہے، کچھ پوزیٹیو بھی حکمت ہے۔ جیسے ایسی چیزیں جو آسمانی چیزوں سے، آسمانی وزڈمز کے ساتھ بنی ہے تو وہ پوزیٹیو ہے، ورنہ دوسری جو ہے وہ شیطانی ہے، دنیاوی ہے، نفسانی وزڈم ہے۔ جیسے سائنسدان کہتے ہیں کہ آسمان بنا ہے، زمین بنی ہے، ہر چیز بنی ہے، تو کہتے اگر کہیں کہ خدا بنانے والا، اگر وہ کہیں کہ یہ خود بنی ہے تو ہم اس تعلیم کو نہیں مانتے، کیونکہ یہ تو خدا نے بنائی ہے۔ کس نے بنائی ہے؟ اگر وہ بات خدا کے ساتھ میچ کر رہی ہے، کیونکہ یہ خدا نے دانائی کے ساتھ، خدا تو لکھا ہے، وزڈم تو لکھا ہے دنیا بننے سے پہلے ہی تھی، کہتی میں پکارتی تھی خدا کے ساتھ۔ آمین۔ لکھا ہے یہ ساری سنتیں جو ہیں، وزڈم کہتی ہے میں نے میرے وسیلہ سے ہی بنی، وہ کہتی ہے کہ میں تھی اس وقت جب یہ بن رہی تھی۔ تو یہ وزڈم تو بھائیوں یہ ضروری ہے، حکمت، وزڈم، معرفت، خرد، علم، نالج، بھائیوں یہ آپ کی زندگی کے اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ تھوڑی سی مشکل تعلیم ہے، لیکن اگر آپ کو آ گئی تو آپ کو دانائی آ جائے گی، دانش آپ کو آ جائے گی۔ آپ کو جو ہے وہ علم جو آپ کے پاس ہے، کوئی نالج آپ کے پاس ہے، اس کو سمجھ کے ساتھ استعمال کرنا جان جائیں گے تو آپ کی زندگی میں دانائی آ جائے گی، ہینڈل کرنا آ جائے گا آپ کو۔ اور کوئی چیز بھی کام کرتے ہیں تو اس کو آپ کو ہینڈل کر سکے تو آپ کی زندگی میں دانائی آئے گی۔ تو میں نے بتایا کہ دنیا کی جو وزڈم، اس کے اندر پوزیٹیو بھی وزڈم ہے، جن کا جو آسمانی علم کے ذریعے سے بنی ہے، جیسے سورج، چاند، ستارے، یہ سب خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ یہ جو ہے سائنسدان کہتے ہیں تو یہ ٹھیک ہے، اس کا نالج دیکھیے، یسوع مسیح نے پودوں کے نالج کے تعلق سے بیان کیا، پھلوں کے تعلق سے بیان کیا۔ تو آپ دیکھیے آج بھی جو ڈاکٹر بنتے ہیں وہ نالج لیتے ہیں، اور دیگر قسم کے ڈاکٹر، انجینئر بن جاتے ہیں،
تو جیسے ایک بچہ چھوٹا سا ہوتا ہے، وہ علم لیتا ہے، وہ پریپ میں ہوتا ہے، آہستہ آہستہ اس کی کلاسیں بڑھتی چلی جاتی ہیں، وہ نالج بڑھتا چلتا ہے، اگین کرتا چلا جاتا ہے، اور آخر کار وہ ایم فل پی ایچ ڈی تک پہنچ جاتا ہے، پروفیسر، ٹیچر جو پروفیسر بن جاتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں یہ علم کی ذریعے سے، پھر نالج کی ذریعے سے، یہ تو پوزیٹیو ہے، دنیا کی حکمت الگ ہے لیکن یہ پوزیٹیو ہے۔ تو لیکن نیگیٹو آگے آئے گی جو میں آگے بیان کرنے لگا۔ تو پیدائش کی کتاب کے اندر اس کے تعلق سے لکھا ہے شیطانی وزڈم بھی ہے، دنیاوی وزڈم بھی ہے، اور پھر لکھا ہے نفسانی وزڈم بھی ہے دنیا کے اندر۔ اس کو یہ نیگیٹو ہے، اس سے بچنا ہے آپ نے۔ تو شیطان یہی چاہتا ہے کہ ہم اس حکمت کے اندر پھنس جائیں۔ تو خدا جو حکمت دیتا ہے وہ تو آسمانی حکمت میں دیتا ہے۔ جب خدا کی بارگاہ میں آتے ہیں، خدا کا کلام سنتے ہیں، آسمانی وزڈم لیتے ہیں، علم لیتے ہیں، اور روح القدس ہماری زندگی میں کیا کرتا ہے؟ ہمیں اس کی سمجھ دیتا ہے، ہمیں پھر آگے اپلائی کرنا ہے کا فضل بخشتا ہے، استعمال کرنا ہم جان جاتے ہیں، تو ہم دنا بنتے چلے جاتے ہیں، دانش ہماری زندگی کے اندر آ جاتی ہے۔ تو خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے، جو جسمانی وزڈم کے تعلق سے یعقوب کا خط کے اندر لکھا ہے، کیا لکھا ہے سنیے جملہ، لکھا ہے کہ دنیاوی وزڈم بھی ہے، نفسانی وزڈم بھی ہے، اور شیطانی وزڈم بھی ہے۔ ابھی میں ان کو بیان کرنا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ شیطانی وزڈم کیا ہے؟ پیدائش کی کتاب کے اندر 30 باب کے اندر ابھی ہم نے حوالہ پڑھا، سنیے غور سے۔ خدا کے کلام لکھا ہے کہ شیطان نے ہوا کے پاس آ گیا، خداوند کے کلام لکھا ہے خدا نے آدم اور ہوا کو کہا تو یہ پھل نہیں کھانا نیکوبت کی پہچان کا۔ تو شیطان نے آ کر کیا کہا؟ اس پھل کو کھا لو، تم کیا ہو جاؤ گے؟ خدا جیسے، تمہاری عقل کیا ہو جائے گی؟ عقل کہتے دانش کو کہتے، حکمت، وزڈم۔ تو شیطان نے یہی چال چلی، جھوٹ بولا آگا، تم خدا جیسے ہو جاؤ گے۔ جھوٹ، کیونکہ شیطان جھوٹ بولتا ہے، اور کوئی بھی جو سچائی کے خلاف چیز چلے گی وہ جو ہے شیطانی وزڈم ہے، یاد رکھیے۔ جس بات کے اندر جھوٹ پایا جاتا ہے وہ شیطانی وزڈم ہے۔ لہذا خداوند کے کلام لکھا ہے ہوا سے اس نے کہا کہ جھوٹ بولا کہ تم خدا جیسے ہو جاؤ گے، یہ پھل کھا لو۔ ایک ہی پھل تھا، تو لکھا جب اس نے دیکھا اس کو تو لکھا اسے خوشنما معلوم ہوا۔ دیکھنے سے اسے کیا فیل ہوا؟ بولیے، خوشنما معلوم۔ تو بھائیو اگر کوئی شادی شدہ شوہر، شادی شدہ بیوی جو ہے، عورت جو ہے، بھائیو اگر کوئی کسی کو دیکھ کر خوشنما فیل کرتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ گناہ کے اندر، شیطانی وزڈم کے اندر آ جاتی ہے۔ کیونکہ لکھا شیطان نے جھوٹ بولا تو پھر وہ اس نے دیکھا پھل کو، دیکھتی چلی گئی، اور اس نے کہا یہ دیکھنے میں کیا ہے؟ خوشنما معلوم ہے۔ کوئی ایسا کام کرتا ہے، کسی پر نظر کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ لکھا ہے بائبل میں کہ وہ اس کے ساتھ کر چکا۔ برے خیالوں کو ڈانٹیے، اگر شیطانی خیال بھی آ جاتا ہے تو ہمیں ڈانٹنا پڑے گا۔ اگر ڈانٹتے نہیں ہیں تو اس کا مطلب آپ کی زندگی کے اندر شیطانی نالج آ رہا ہے۔ شیطان جو ہے ہوا کو یہی تو نالج دینے لگا ہے، یعنی وہ کیا ہے؟ جھوٹ کا نالج دینے لگا ہے، کیونکہ ہے وہ جھوٹا ہے۔ کیا ہے وہ؟ لکھا ہے جھوٹوں کا بھی۔ اب دیکھیے دنیا کے اندر کس قدر جھوٹ بولے جاتے ہیں، تو آپ دیکھیے کہ وہ شیطانی وزڈم دنیا کے اندر کام کرتے ہیں۔ کہتے پتہ نہیں چل رہا، بھائی سب پتہ چل رہا ہوتا ہے، جب کوئی چیز پوچھی جاتی ہے وہ بس گھوم گھام کر ہی بتاتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے اندر شیطانی وزڈم ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ لوگ پردے ڈالتے ہیں، لوگ چھپاتے ہیں، تو لکھا ہے ہمیں جو ہے شیطانی وزڈم کے اندر نہیں آنا۔ ہوا تو آ گئی اس کے شکنجے کے اندر، جھوٹ کے اندر آ گئی۔ تو جب شیطان نے جھوٹ بولا اس سے تو اس نے لکھا اس پھل کو دیکھتے خدا نے منع کیا تھا، لکھا اس نے بھی کھایا، ہوا نے کھایا، اور اپنے شوہر کو بھی کیا کیا؟ کھلا دیا، پورا کہانی برباد ہو گیا۔ اب دیکھیے کہ ہوا کو شیطان کہہ رہا پھل کھا لو، مگر آدم کو تو خدا نے کہا تھا کہ یہ پھل نہیں کھانا۔ اس نے خدا کی بات کو رد کیا، شیطان کی بات کو مان دیا۔ آپ سوچیں ایک ہی حکم تھا، انہوں نے کہا اللہ ہوا نے کہا ایک ہی تے ہے پھل، اتنے پھل خدا نے دیے، شیطان کی بات کو انہوں نے فالو کیا اور شیطانی حکمت کو پا لیا۔ تو لکھا ہے اس نے کہا، شیطان نے کہا تیری عقل کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی۔ عقل کیا ہو جائے گی؟ تو آج میں اور آپ بھی عقل کو ہی بڑھانا چاہتے ہیں نا، چاہتے ہیں ہماری وزڈم بڑھ جائے، حکمت بڑھ جائے۔
तो भाई शैतानी विजडम को नहीं बढ़ाना, हमने रूहानी विजडम को बढ़ाना है, जिसके बारे में खुदा ने दानियों की किताब के अंदर कहा है 12वें बाब के अंदर 4थी आयत के अंदर लिखा है कि हिकमत क्या होगी, दानिश अफजू होगी। आमीन। ये दानिश मेरी और आपकी जिंदगी में बढ़े, ये आसमानी विजडम है जिसकी बात हो रही है। लेकिन जमीनी विजडम जो है, शैतानी विजडम जो है, वो भाई झूठ पर होगा, झूठी तालीमात जो है, ये भाई शैतानी विजडम है। आप देखिए दुनिया के अंदर किस कदर झूठा इल्म है, नॉलेज है। और खुदावंद के कलाम के अंदर आप देखिए यीशु मसीह ने खुदावंद के कलाम में बेशुमार ऐसी को एग्जाम्पल मिले। पुराने अहदनामा की एग्जाम्पल सुनिए। अब देखिए दुनिया का जो शैतानी नॉलेज है, सुनिए ये कौन सा है। अब देखिए पीरों फकीरों के पास लोग जा रहे हैं, तवीज बनाते हैं लोग, और दीगर पीरों फकीरों की वर्शिप की जाती है, कब्रों की प्रोसेस की जाती है, जादूगरी की जाती है। और आज तो फेसबुक के ऊपर आप देखिए जादूगरी बहुत नजर आएगी। फेसबुक के ऊपर इश्तिहार चल रहे होते हैं, ऐप चल रही होती है। हाल ये साल आपका कैसा गुजरेगा, अब देखिए इस तरह की तारीफ। तो बंदा क्या करता है, उसके ऐप को टच करता है और फौरन भी हाल पूछना चाहता है। और एक ऐसी पोस्ट आई, ऐप आई, उसके अंदर कहा गया कि ये साल आपका कैसा गुजरेगा। उन्होंने कहा अभी करके दे देखिए, ये शैतानी विजडम। आप देखिए जादूगरियां टीवी के ऊपर बैठी हुई हैं, इंटरनेट के ऊपर बैठी, उनके चैनल बने हुए हैं। आप देखिए दुनिया के अंदर क्या क्या हो रहा है। ये शैतानी विजडम उनके पास है, शैतानी इल्म उनके पास है। और आप देखिए वहां पर बैठकर वो इंटरनेट के ऊपर, चैनल्स के ऊपर बैठकर, टीवी के ऊपर बैठकर वो देखिए आपके हाथ के हाल बताएं, आपकी हाथ की लकीरें क्या करें। ये सब शैतानी विजडम है। तो लोग क्या करते हैं, फौरन उसे अडॉप्ट करते हैं, फौरन उसे पिक करते हैं। तो आप देखिए कि खुदावंद के कलाम के अंदर देखिए, ये तो भाइयों दुनिया की विजडम के ताल्लुक से बता रहा हूं। इस कदर दुनिया के अंदर भाइयों आम हो रहा है। और मोबाइल हर बंदे के पास है। और फेसबुक के ऊपर एक बंदे ने ऊपर लिखा हुआ था कि अपने मतलब आपका साल कैसे गुजरेगा। उन्हें टिक किया तो उनके वास्ते पोस्ट आई, इस साल तू मर जाएगा। ओ माय गॉड, ये सारी तेरा काम हो जाएगा। अब कितनी नकमी अकल है, नकमी विजडम है दुनिया के अंदर, शैतानी विजडम है। तो इंसान फौरन उसके पीछे भागता है, दुनिया का नॉलेज लेना चाहता है। शैतानी विजडम है ये। एक ईमानदार भी भाइयों इसको अडॉप्ट कर रहे हैं, इसके पीछे जा रहे हैं, ऐसे काम कर रहे हैं। ऐसी क्या क्या एप्स आ रही हैं दुनिया के अंदर, क्या क्या इंटरनेट पर आ रहा है, सब शैतानी हिकमत के अंदर है। सारी चीजें नहीं है, पॉजिटिव भी है। मैंने बताया पॉजिटिव और नेगेटिव दुनिया के अंदर है, लेकिन पॉजिटिव हिकमत आपने लेनी है। दुनिया का नॉलेज आप लेते हैं, तालीम हासिल करते हैं स्कूलों में जाकर, ये पॉजिटिव विजडम है। मगर ये जो झूठ पर है, ये जो शैतानी है, ये जादूगरी जो है भाइयों, ये तो शैतानी विजडम है। लिहाजा इससे हमें बचना है, इससे हमें बचना है भाइयों, ये तो हमें ले डूबेगी। अब देखिए एक ही बात है, पहला घराना आदम हवा का, खुदा ने मना किया एक फल, शैतान ने झूठ बोला नहीं खा लो तुम, तुम्हारी आंखें अकल ही मिल जाएगी, नहीं खुदा जैसे हो जाओ। उन्होंने कहा अभी खा लिए, खुदा जैसे भी बन जाए। हालांकि बाइबल में लिखा खुदा उनको आसमानी विजडम दे रहा था, लिखा ठंडे वक्त में आकर खुदा क्या करता था, उनसे बातें करता था, उनको इल्म दे रहा था आसमानी, उनको आसमानी विजडम दे रहा था। ये ग्रेजुअली बढ़ती है ना, ऐसा स्लो प्रोसेस है इसका। मगर शैतान ने आकर उनको बहकाया और हवा फौरन उसके शिकंजा में आ गया। आज दुनिया के अंदर बेशुमार ऐसे लोग हैं, वो भाइयों अबलीस के शिकंजा के अंदर आ रहे हैं, अबलीस के शिकंजा के अंदर आ रहे हैं। मैं बता रहा हूं कि दुनिया के नॉलेज के अंदर और खुदावंद के कलाम के अंदर, पुराने अहदनामा के अंदर खुदा ने कहा इजराइल को, क्या कहा सुनिए गौर से जुमला। इजराइल को खुदा ने, यहोवा ने कहा कि जब तू वो उस मुल्क में पहुंच जाए, मुल्क कनान के अंदर, तो तू उन जैसे काम ना करना, भूत परस्ती ना करना, जादूगरी ना करना, तेरे बच्चे जादूगरी ना सीखें, कोई उलूम मिल जाए जादूगरी के उनको जला देना, उनको तबाह कर देना, ऐसा इल्म तेरे बच्चे ना सीखने पाए। मैं तेरा खुदा यहोवा खुदा हूं। तो लिखा उन्होंने वही किया और फिर बर्बाद हो गया। वहां तो देखिए बनी इसराइल का हाल ऐसे नहीं, वो गुलामी के अंदर उन्होंने मारे खाए। खुदा से मोहब्बत करता है, मेरी और आपकी जिंदगी से भी मोहब्बत करता है, मगर भाइयों ये दुनियादारी ना हमारे अंदर आ जाए,
फौरन हाथ दिखाते हैं, तोते से निकालते हैं, फॉल निकाली जाती है। ये सब जादूगरी है भाई, जादूगरी का इल्म है। तो खुदावंद ने मना किया कि तू तेरे बच्चे सीखने ना पाए, इनको जला देना, ऐसे इल्म को दूर करना, दफा दूर करना अपने बच्चों से, अपनी जिंदगियों से। लिहाजा मेरी और आपकी जिंदगी जो है हिकमत के साथ चले, लेकिन आसमानी हिकमत हमारी जिंदगी में हो, दुनियावी हिकमत नहीं। दुनियावी हिकमत सारी जो है वो नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव जो इल्म है, हिकमत है, उसे लीजिए, लेकिन नेगेटिव नहीं। शैतान ने झूठ बोला, झूठी जो तालीम है वो भैया शैतानी विजडम के अंदर है। और नफसानी इल्म के बारे में भी लिखा है, नफसानी विजडम के बारे में लिखा है। क्या लिखा है? खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जादूगरी, झूठ, और फिर आगे खुदावंद के कलाम में लिखा है तमाम जिस्म के काम है। लिखा है हरामकारी, नापाकी, जादूगरियां, नशाबाजी, ये सब बाइबल में लिखा है। ये क्या है? ये नफसानी हिकमत है, ये शैतानी विजडम है, दुनियादारी की विजडम है। ये मेरी और आपकी जिंदगी में आने ना पाए, क्योंकि खुदा क्या है? पाक है। खुदावंद के कलाम में लिखा है, यकूब के खात के अंदर लिखा है कि जो आसमानी हिकमत है उसके बारे में क्या लिखा है भला? लिखा है वो अव्वल तो पाक है, अव्वल तो क्या है? मिलनसार है। आमीन। लिखा है बेतरफदार है, बेरिया है, यानी ये जो अव्वल मोहब्बत है, लिखा है ये आसमानी जो विजडम है, ये सबसे पहले सबसे ऊपर इसके अंदर आता है कि अव्वल तो ये है पाक है, अव्वल तो ये क्या है? लिहाजा मेरी और आपकी जिंदगी में ये भाइयों पाकीज़गी होना जरूरी है। ये विजडम का हिस्सा है आपके, ये एट्रीब्यूट है, ये खसूसियात है हिकमत की। लिहाजा मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर आसमानी हिकमत नजर आए, आसमानी इल्म हमने हासिल करना है, और ये हमें खुदा के कलाम से मिलेगा, रूह कुदस हमें देगा। मगर दुनिया का इल्म हमने हासिल नेगेटिव नहीं लेना, पॉजिटिव इल्म लेना है। और उसमें से जो नेगेटिव है, खुदावंद के कलाम में लिखा है दुनियावी विजडम है, दुनियावी इल्म है, नफसानी इल्म है, और फिर शैतानी इल्म है। इन तीनों चीजों से हमें बचना है। दुनिया का इल्म जो है वो जो शैतान की तरफ से झूठी तलीमात है, और फिर जादूगरियां हैं, फिर ये तमाम जो है हाथ दिखाना, ये दीगर चीजें जो है, इनसे मैंने और आपने बचना है, खुदा के लोगों ने बचना है। और बचेंगे तभी हम खुदावंद में तरक्की कर सकेंगे, तभी हमारी हिकमत जो है वो लिखा है अफजू होगी, और हम क्या करेंगे? हमारी हिकमत रोज रोज बढ़ती चली जाएगी। लिहाजा मुझे और आपको क्या करना है? आसमानी हिकमत लेनी है, दुनिया की हिकमत से बचना है, दुनियावी हिकमत से, शैतानी हिकमत से और नफसानी हिकमत से हमें क्या करना है? महफूज रहना है। तभी हमारी हिकमत बढ़ेगी, तभी हमारी सोच क्या होगी? बढ़ेगी। आमीन।